मेरी शादी नजीब अहमद से हुई थी। निकाह के बाद की रस्मों में मैंने जब उन्हें देखा तो हैरान ही रह गई। वो बला के खूबसूरत थे। मैंने ऐसा खूबसूरत मर्द अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा था। मैं तो अपने शौहर को देखकर दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा करने लगी कि मर्द शाजिर और नाजिर ही इतने खूबसूरत होते हैं, और मुझे खुशकिस्मती से शहर का अमीर तरीन और खूबसूरत तरीन शौहर मिला था। मैं जितना शुक्र अदा करती कम था, लेकिन दूल्हे की तरफ से आने वाले लोगों के चेहरों पर खुशी की बजाय परेशानी के आसार थे। मुझे खुद पर शक होने लगा, कहीं मैं इन लोगों को कमतर तो नहीं लगी। लेकिन मेरी सास मेरी राह में वारी वारी जाती। उन्हें देखकर लगता नहीं था कि वो इस शादी से नाखुश हैं। थोड़ी ही देर में रुखसती का वक्त आ गया। मुझे माँ बाप की दुआओं के साए में रुखसत किया गया, लेकिन इस सब के दौरान मेरा शौहर मेरे करीब नहीं आया, ना ही उसने मुझे गाड़ी में बैठने को कहा। वो मुझे ऐसा लग रहा था। थोड़ी ही देर के बाद हम गाड़ी में बैठ गए। मेरा दूल्हा मेरे साथ बैठा था, जबकि मेरी सास पीछे वाली सीट पर थी। गाड़ी मेरे ससुराल की तरफ बढ़ने लगी। दिल में हजारों अंदेशे लिए जब मैं अपने ससुराली घर की दहलीज पर उतरी तो मुझे लगा मेरा शौहर मुझसे कुछ कहना चाहता है। वो इशारे से मुझे अपनी तरफ बुला रहा था कि सास ने उसे देख लिया और उसे दूसरी तरफ ले गई। ये रवैया भी अजीब था, गोया शौहर को मुझसे बात करने से भी रोका जा रहा हो। खैर, फिर मुझे नंदों वगैरह ने घेर लिया। मुझे ऊपर कमरे में लाकर बिठा दिया गया। सब रस्में होने लगी। मैं बेचैनी से अपने शौहर का इंतजार कर रही थी। वो थे ही इतने खूबसूरत कि उनकी एक झलक देखकर कोई भी लड़की अपने होशो हवास खो बैठती। और फिर मेरा शौहर अपनी माँ का इकलौता बेटा था। ये जिन औरतों को मैं नंदे कह रही हूँ, मेरे शौहर की चचाजाद और मामूजाद बहनें थीं, जो शादी की हर रस्म पर पेश रहीं। खुसूसन मेरी सास का रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा था, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझ पर नजर रखे हुए हूँ कि मैं किसी से बात ना कर लूँ। थोड़ी देर के बाद जब रात गहरी होने लगी तो नंदू ने मुझे मेरे शौहर के कमरे तक छोड़ दिया, जबकि उसी वक्त मेरी सास मेरे कमरे में दाखिल हुई। उन्हें देखकर एक बार फिर मेरा दिल बुझ सा गया। मैं उनसे कोई बात नहीं करना चाहती थी, लेकिन वो बार बार मेरी खुशियों की राह में रुकावट बन रही थी। बेटी, बस तुम्हें एक बात कहनी है। मेरे बेटे का बहुत ख्याल रखना। वो नाजुक मिजाज का है। तुम्हें कुछ भी कह दे, उसकी बात का बुरा नहीं मनाना। और हाँ, उसके साथ अकेले बाहर कभी मत जाना। मैं जब कहूँ तभी तुम उसके साथ बाहर जा सकती हो। सास बहुत सारी और नसीहतें करके कमरे से चली गईं, मगर मुझे उनकी एक भी बात समझ नहीं आई। थोड़ी ही देर में नजीब कमरे में दाखिल हुए। वो बहुत उजलत में लग रहे थे। लगता था जैसे मुझसे कोई बात कहना चाहते हों, लेकिन इन्होंने इशारे से मुझे बेड से खड़े होकर नीचे उतरने का हुक्म दिया। मैं उनकी बात ना समझते हुए नीचे उतरी। वो सरगोशी की आवाज़ में मेरे करीब आकर बोले, देखो राजिया, मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि तुम्हें एक एक बात की तफसील दे सकूं। मुख्तसर ये कि हमें यहाँ से भाग निकलना है। अपना जोड़ा उतार दो ताकि ये तुम्हारे भागने में रुकावट न बने। तुम क्या मुझ पर एतबार नहीं करती? जानता हूँ कि अम्मी ने तुम्हें हजार बातें मेरे खिलाफ कही होंगी, लेकिन मैं तुम्हारे साथ एक अलग जिंदगी जीना चाहता हूँ। इस घर से बहुत दूर जाकर रहना चाहता हूँ। अगर तुम मेरा साथ दोगी तो हम अपनी जिंदगी के हसीन दिन किसी खूबसूरत शहजादे शहजादी की तरह गुजारेंगे। मेरी माँ और मेरी मामूजाद बहनें हमें कभी भी खुश नहीं रहने देंगी, इसलिए हमारा यहाँ से दूर जाना बहुत ज़रूरी है। अभी सब लोग बाकी रस्मों में मसरूफ़ हैं। तुम ऐसा करो, अपनी शादी का जोड़ा तब्दील करके ये चादर ओढ़ लो। मैं बाहर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। कोई भी तुम्हें पहचान नहीं पाएगा, क्योंकि इस कमरे का दरवाज़ा बंद होगा। छोटे दरवाजे से निकलकर मैं और तुम नीचे जाएंगे। उसके बाद इस घर की तरफ मुड़कर नहीं देखेंगे। मेरी बात तुम्हें कुछ दिन के बाद समझ आएगी, जब हम यहाँ से दूर जा चुके होंगे। लेकिन अगर हम यहाँ रहे तो तुम्हारा जीना हराम हो जाएगा। अपने शौहर के मुंह से ये बातें सुनकर मेरे दिल में भी अजीब सा एहसास हुआ, लेकिन शौहर का हुक्म सबसे अव्वल था। मेरी सास ने मुझे मना तो किया था कि मैं अपने शौहर के साथ अकेली बाहर ना जाऊं, मगर उसकी बातों में कुछ ऐसा जादू था कि मैंने फौरन खुद को समेटा और वो चादर ओढ़कर नीचे सड़क पर इंतजार करते नजीब के पास पहुंच गई। नजीब गाड़ी लेकर खड़े थे। घर में बहुत सारी औरतों का शोर आ रहा था। सब लोग बातों में मसरूफ थे। नजीब ने मुझे गाड़ी में बिठाया और गाड़ी फराटे भरती
दूर किसी मंजिल की तरफ निकल गई। मैं नजीब से बार बार पूछ रही थी कि वो मुझे गाड़ी में लेकर बाहर क्यों आए हैं, जबकि ये काम कल परसों या फिर 2 दिन बाद भी हो सकता था। नजीब कहने लगे, हमारे घर की रस्में हैं, इन्हीं रस्मों में तुम्हें 10 दिन लग जाने थे, उसके बाद दावतों का सिलसिला शुरू हो जाता। मैं अपने खानदान में अपनी बदनामी भी नहीं चाहता कि इस घर की नई बहू नक चढ़ी है, इसलिए कि मैं नहीं चाहता कि तुम लोगों से मिलो जुलो। मैं चाहता हूँ कि तुम और मैं सिर्फ एक तन्हा जिंदगी गुजारें, जिसमें किसी तीसरे की दखल अंदाजी का कोई अंदेशा ना हो। अपने शौहर की बातों से इत्तेफाक करती मैं जब दूसरे घर पहुंची जो मेरे शौहर ने हम दोनों के लिए ले रखा था, तो मेरी हैरत की इंतहा न रही। ये घर इंतहाई मामूली सा था, जबकि मेरा ससुराली घर बहुत शानदार था। वो किसी महल से कम नहीं लगता था। ये क्या नजीब, ये घर तो हमारे शायाने शान भी नहीं। आप कह रहे थे कि हम शहजादी शहजादी गुजारेंगे। मैंने सवाल किया तो हंसकर बोले, हमें यहाँ थोड़ा अरसा ही रहना है, कमोबेश 1-1.5 साल। उसके बाद हम महल जैसे घर में दोबारा चले जाएंगे। नजीब की बात मुझे अजीब सी लगी, लेकिन मैंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर एक कमरा था जहाँ पर एक चारपाई बिछी थी और एक खिड़की भी थी जिससे ठंडी हवा आ रही थी। गर्मियों के दिन थे। मैं जल्दी से उस चारपाई पर ढह गई। नजीब ने मुझसे कोई बात नहीं की और दूसरे कमरे में चले गए। मुझे लगा जैसे मैंने उनकी शान में गुस्ताखी कर दी हो। बतौर शौहर मुझे चाहिए था कि पहले उनको बिस्तर बना कर देती, वो भी थके हुए थे। मैंने खुद गर्जी से काम लिया। जल्दी से दूसरे कमरे में पहुंची तो कमरे का दरवाज़ा बंद था। मुझे और ज़्यादा एहसास जुर्म महसूस होने लगा। मैंने जल्दी से कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। नजीब ने हड़बड़ाकर दरवाज़ा खोला। देखा तो इन्होंने खुद को चादर में ढांप रखा था। क्या हुआ, तुम्हें नींद नहीं आ? चादर में ढांप रखा था। क्या हुआ, तुम्हें नींद नहीं आ रही? नींद कैसे आ सकती है आपके बगैर? आप चलें, मैं आपके लिए भी बिस्तर बना देती हूँ। मेरी बात पर नजीब गुस्से से बिफर गए। तुम जाओ, जाकर सो जाओ, मैं यहीं पर ठीक हूँ। और हाँ, आइंदा मुझसे इतनी ज़्यादा करीब आने की कोशिश मत करना। नजीब का रूखा फीका रवैया देखकर मेरा तो दिल ही बैठ गया। नजीब, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, ऐसा तो मत कहो। इससे पहले कि मैं कोई और बात कहती, उसने जोर से दरवाज़ा मेरे मुंह पर ही बंद कर दिया। मैं रोती हुई अपने कमरे में आ गई। मालूम न था कि इतनी सी बात मेरे शौहर को नागवार गुजरेगी। बड़ी मुश्किल से मुझे नींद आई। थोड़ी देर बाद मैंने कमरे की खिड़की भी बंद कर दी। मुझे अजीब सा डर लग रहा था। नजीब भी यहाँ न था। मेरी बुरी हालत हो रही थी। सुबह तक मुझे नींद नहीं आई। सुबह होते ही मैं नजीब के कमरे की तरफ दोबारा लपकी। मैं नहीं चाहती थी कि मैं उनसे नाराज़गी कायम रखूं। खुदा खिलाफ तवक्के खुला था। मैंने जैसे ही कमरे में कदम रखा, मुझे नजीब का फ़ोन बजने की आवाज़ आई। मैंने देखा नजीब के फ़ोन पर उनकी माँ का नंबर जगमगा रहा था। नजीब बाथरूम में थे। मैंने फ़ोन खुद ही उठा लिया। मेरी सास बहुत गुस्से में लग रही थी, लेकिन मेरी आवाज़ सुनते ही वो जैसे एकदम शांत हो गईं। बेटी, तुम अपने शौहर से कहो कि वो वापस घर आ जाए, हम उसे तंग नहीं करेंगे। वो कहाँ चला गया है तुम्हें लेकर? और मैंने तुमको मना भी किया था अपने शौहर के साथ मुझसे पूछे बगैर बाहर भी ना जाना, और तुम हो कि दूसरे घर चली गई। नजीब ने रात को मुझे SMS भेजा था। वो कह रहा था कि अब मैं आपके पास तभी आऊँगा जब मैं बाप बन जाऊँगा। इससे पहले मैं उस घर की शक्ल भी नहीं देखूंगा। मेरी सास मुझसे मिन्नत कर रही थी कि तुम लोग घर वापस आ जाओ, ऐसे अच्छा नहीं लगता। बाकी सभी रिश्तेदार पूछ रहे हैं कि तुम्हारा बेटा और बहू है। मेरे पास कोई जवाब नहीं था। इतने में नजीब बाथरूम से निकल आए। मुझे गुस्से भरी निगाहों से घूरने लगे। तुम्हें किसने कहा था मेरा फ़ोन उठाओ? वो गुस्से से मुझ पर धाड़े और फ़ोन लेकर बंद कर दिया। मैंने परेशान कुन निगाहों से उनकी तरफ देखा और बोली, नजीब, मुझे लगता है हमें अम्मी के पास वापस चले जाना चाहिए। ऐसे अच्छा तो नहीं लगता कि हम इतने सारे रिश्तेदारों के सामने उन्हें शर्मिंदा छोड़कर यहाँ आ बसे हैं। वैसे भी ये कौन सा महल है, यहाँ भी तो हमारी ज़िंदगी वैसी ही है। मुझे कोई एतराज़ नहीं, मैं वहीं रह लूँगी। मैंने तुमसे तुम्हारी राय नहीं मांगी। नजीब ने गुस्से से कहा, तुम रहोगी तो यहीं रहोगी, वरना मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। अब दोबारा अपने घर जाने की बात न करना। नजीब के मुंह से तलाक का लफ्ज़ सुनकर मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। सोचा नहीं था कि मेरा शौहर मुझसे इस कदर बेरुखी से पेश आएगा।
یہ وہی نجیب تھا جو مجھے شہزادیوں والی زندگی کے خواب دکھا رہا تھا۔ بہرحال میں خاموش ہو گئی، لیکن اگلے دن ایک عجیب واقعہ ہوا۔ میں دوبارہ اپنے شوہر کے کمرے میں آئی تو اس نے مجھے بہانے سے باہر بھیج دیا۔ کہنے لگا تم ادھر جا کر سو جاؤ، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ ہم ایک کمرے میں رہیں، ویسے بھی ابھی ہماری شادی کو دن ہی کتنے ہوئے ہیں، تمہیں مجھ سے حیا کرنی چاہیے، نہ کہ میں تمہیں بتاتا پھروں کہ تمہیں کیا کرنا چاہیے۔ نجیب کے منہ سے یہ باتیں بہت عجیب لگ رہی تھیں۔ جس نے مجھے لایا ہی یہاں اس لیے تھا کہ ہم ایک اکیلے تنہا زندگی کا لطف اٹھائیں گے، وہ مجھے خود سے دور رہنے کا کہہ رہا تھا۔ بہرحال میں کیا کر سکتی تھی، عورت کی حیا معنی آ جاتی ہے۔ میں نے الگ کمرے میں رہنا شروع کر دیا۔ نجیب الگ کمرے میں رہتے، وہ تھوڑی دیر کے لیے گھر سے باہر جاتے، کام کاج کرتے اور پھر واپس آ کر اپنے کمرے میں بند ہو جاتے۔ میری زندگی بہت عجیب ہو گئی تھی۔ میکے والوں سے بھی رابطہ نہیں تھا، فون نہیں دیا تھا، مجھے سختی سے منع کر دیا کہ میں یہاں سے باہر نہ نکلوں اور نہ ہی کسی سے بات کرنے کی کوشش کروں، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ اب میں مکمل طور پر قید کی زندگی گزار رہی تھی۔ صبح شام اپنے کمرے میں رہتی، تھکن بھی نہ ہوتی تو مجھے رات کو نیند نہ آتی، رات بھر جاگتی رہتی اور دن کو سوئی رہتی۔ سونے اور اٹھنے کی کوئی روٹین نہیں تھی۔ ایک دن رات کے وقت اٹھ کر میں باہر آئی تو مجھے نجیب کے کمرے سے عجیب سی آواز آنے لگی۔ میں جیسے ہی نجیب کے کمرے کی طرف بڑھی تو یہ دیکھ کر حیرت کی انتہا نہ رہی کہ نجیب کو الٹیاں آ رہی تھیں اور وہ خود کو بڑی مشکل سے سنبھالے باتھ روم کی طرف جا رہا تھا۔ کمرے کی کھڑکی سے میں نے یہ منظر دیکھا تو نجیب کو آواز دے کر دروازہ کھولنے کو کہا۔ خلاف توقع نجیب نے کمرے کا دروازہ کھول دیا، مگر میں نے دیکھا اس نے خود کو پھر ایک چادر میں ڈھانپ رکھا تھا۔ میرے سامنے وہ ہمیشہ چادر میں یا پھر کوٹ دیکھ کر حیران رہ گئی۔ اس کی طبیعت بہت خراب لگ رہی تھی، جبکہ رنگ زرد پڑ رہا تھا۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے، کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ میں نے اسے تسلی دینے والے انداز میں پوچھا۔ نہیں، بس اب ہمارے اچھے دن آنے والے ہیں۔ نجیب نے مجھے مسکرا کر دیکھا۔ اس وقت اس کا لہجہ بہت عجیب سا لگا، مگر میں خاموش رہی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے مجھے کہا کہ اب میں سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلی جاؤں۔ بنا کوئی بحث کیے میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ صبح میری آنکھ اس کی دروازے کی دستک پر کھلی۔ وہ بہت خوش لگ رہا تھا۔ میں نے دروازہ کھولا تو نجیب کے ہاتھ میں فون تھا۔ اس نے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور فون میرے کان سے لگا دیا۔ میں نے دیکھا فون پر میری ساس تھیں، مجھے مبارکباد دے رہی تھیں کہ میری بہو امید سے ہو گئی، اتنی جلدی میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ تم مجھے وارث دے دو گی۔ اپنی ساس کی یہ بات سن کر مجھے سخت حیرت ہوئی۔ میرے ہاں تو ایسی کوئی بات نہیں تھی، ابھی تک میرا اور نجیب کی۔ اپنی ساس کی یہ بات سن کر مجھے سخت حیرت ہوئی۔ میرے ہاں تو ایسی کوئی بات نہیں تھی، ابھی تک میرا اور نجیب کا کوئی رشتہ بھی قائم نہیں ہوا تھا، پھر میری ساس یہ بات کیسے کہہ سکتی تھی؟ اس سے پہلے کہ میں انہیں کوئی جواب دیتی، نجیب نے دوبارہ ان سے بات چیت شروع کر دی۔ بس امی، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا نا، جب تک ایک وارث نہیں ہو جاتا ہم یہاں سے نہیں آئیں گے۔ نجیب کی بات سن کر مجھے سخت حیرت ہوئی۔ وہ کس وارث کی بات کر رہا تھا، جبکہ میں تو نا امید سے تھی اور نہ ہی ایسی کوئی امید مجھے تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد ساس کا فون بند ہوا تو میں نجیب سے پوچھنے لگی کہ اس نے اپنی ماں کو ایسا کیوں کہا۔ نجیب نے میری بات کا کوئی اثر نہیں لیا، نہ ہی کوئی جواب دیا، جیسے اسے میری بات سے کوئی فرق نہ پڑتا ہو۔ وہ خوشی خوشی باہر جانے کے لیے نکلا اور جاتے ہوئے مجھے اپنا خیال رکھنے کا کہہ کر گیا۔ میں دن بھر سوچتی رہی کہ نجیب نے مجھے ایسا کیوں کہا۔ شام کو وہ آیا تو اس کی طبیعت کچھ خرابی، اس کی خدمت کرنے لگی۔ نجیب بھی اب کچھ نرم پڑ گیا تھا، لیکن وہ مجھے اپنے قریب پھر بھی نہ آنے دیتا۔ میں نے دیکھا وہ ہر وقت ایک چادر سے خود کو ڈھانپے رکھتا، جبکہ مجھے اپنے قریب تو دور کی بات اپنے کمرے میں آنے کی بھی اجازت نہ دیتا۔ اگلے دن نجیب نے میری اپنی نندوں سے بات کروائی، جنہوں نے مجھے امید سے ہونے کی مبارکباد دی۔ سب پوچھ رہے تھے کہ ہم لوگ گھر واپس کب آئیں گے۔ میں نے بھی کہہ دیا کہ جب بچہ پیدا ہو جائے گا اس کے بعد ہی واپس آ سکیں گے، کیونکہ یہ میرے شوہر کی خواہش ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، نجیب کی حرکات عجیب و غریب ہو رہی تھیں۔ میں نے دیکھا اب وہ خود کو زیادہ لمبی چادر میں ڈھانپنے لگا تھا، جبکہ مجھے اس کے چلنے پھرنے کے انداز سے محسوس ہوا جیسے اس کا پیٹ بڑھ رہا ہو، اور یہ بات میں نے ایک بار نہیں بلکہ 20 بار نوٹ کی تھی۔
لیکن نجیب اس بارے میں کوئی بات نہیں کرتا۔ میں نے نجیب سے کئی بار کہا کہ تمہارا پیٹ عورتوں کی طرح، نجیب اس بات کا کوئی جواب نہیں دیتا تھا۔ ایک دن میں نے سوچا کیوں نہ میں نجیب کا ٹیسٹ کرواؤں، کسی ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں۔ اس کی تکلیف تو دن بدن بڑھتی ہی جا رہی تھی، یہاں تک کہ وہ حاملہ عورتوں کی طرح لگنے لگا۔ نجیب کی یہ حالت دیکھ کر میں ڈر سی گئی تھی۔ 8 مہینے گزرے تو نجیب واقعی کسی حاملہ عورت کی طرح نظر آنے لگا۔ اس کی عورتوں والے خدوخال دیکھ کر میری تو جان جاتی رہی، لیکن اس سے پہلے کہ میں گھر میں کوئی ڈاکٹر بلواتی، نجیب نے مجھے سختی سے منع کر دیا۔ کہنے لگا کسی کو بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں نے گھر والوں کو کہہ دیا ہے کہ تم امید سے ہو، تم ہی بچہ پیدا کرو گی۔ اب یہ بچہ ہم دونوں میں سے جس کا بھی ہو، ہمارے لیے ایک وارث کی حیثیت رکھتا ہے۔ خدا کے لیے چپ رہو، ورنہ میری اصلیت سب کے سامنے آ جائے گی۔ کیا مطلب نجیب، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ مجھے لگتا ہے آپ کو کوئی بیماری ہے، ہمیں ڈاکٹر کو چیک کروا لینا چاہیے۔ میری بات پر نجیب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ڈاکٹر کو چیک کروانے کی ضرورت نہیں ہے، میں جانتا ہوں کہ میں امید سے ہوں، ہمارا وارث اس دنیا میں آنے والا ہے، اور تم ہو کہ عجیب و غریب باتیں کر رہی ہو۔ نجیب نے مجھے ڈانٹ دیا تو میں خاموش ہو گئی، لیکن ایک مرد بچہ کیسے پیدا کر سکتا ہے، یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ میں نے 1 مہینہ اپنے شوہر کی خوب خدمتیں کیں، اسے وقت پر کھلاتی پلاتی اور ہر چیز کا خیال رکھتی، لیکن نجیب مجھ سے پھر بھی بات نہ کرتا۔ اس کے چہرے پر عجیب سا احساس ندامت ہوتا، وہ مجھ سے شرمندہ رہنے لگا، جبکہ اب میرے سامنے چادر وغیرہ نہ اڑتا، کیونکہ مجھے اس کی حقیقت معلوم پڑ چکی تھی۔ پھر ٹھیک 9 مہینے کے بعد ہمارے گھر میں ایک ڈاکٹر آیا جو رویے سے نجیب کا دوست لگتا تھا۔ اس نے آ کر بچے کی پیدائش میں ہماری مدد کی اور نجیب نے خوبصورت بچے کو جنم دیا۔ اب تو مجھے یقین ہو چکا تھا کہ نجیب کی حقیقت کچھ اور ہے، وہ جو نظر آتے ہیں وہ نہیں ہیں۔ اور پھر ان کے دوست ڈاکٹر عقیل نے مجھے بتا بھی دیا کہ نجیب ایک نامکمل انسان کے طور پر پیدا ہوا تھا، لیکن پھر انہوں نے ڈاکٹر عقیل سے مدد لیتے ہوئے اپنا مکمل علاج کروایا اور ایک عورت جیسی جسامت حاصل کر لی، لیکن اپنی ماں باپ کو اس بات سے آگاہ نہیں کیا۔ نجیب کی ماں شہر کی امیر ترین عورت تھی، وہ اس بات کو اپنے لیے کسی داغ کی طرح سمجھتی کہ اس کے گھر پیدا ہونے والا بیٹا ایک مرد نہیں بلکہ عورت ہے۔ اس لیے نجیب اس معاملے کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے اس بات کو اپنی ماں سے راز رکھے رہا، لیکن اپنی ماں کے سامنے کم ہی جاتا۔ ماں کو اپنے بیٹے کی حقیقت کا اندازہ نہیں تھا، لیکن ماں کب تک صبر کرتی۔ ایک دن اس نے بیٹے کے سر پر صحرا سجا دیا اور یوں اس حویلی میں ایک بہو بھی آ گئی، لیکن اب کمی تھی تو ایک وارث کی۔ نجیب جانتا تھا کہ اس کی ماں کا اگلا مطالبہ اس حویلی کا وارث ہوگا، سو نجیب نے ماں کی بات لبوں پر آنے سے پہلے ہی اپنی بیوی یعنی کہ اپنی جیون ساتھی کو دوسرے گھر میں منتقل کر دیا، اور خود میڈیکلی حاملہ ہونے کے بعد جب اس کے ہاں وارث پیدا ہوا تو گھر واپس جانے کا فیصلہ کیا گیا۔ لیکن ایسے میں میری شخصیت کی دھجیاں بکھر چکی تھیں۔ میں تو ایک نارمل انسان سے شادی کر کے اس گھر میں آئی تھی، میں نہیں جانتی تھی کہ وارث پیدا کرنے کے اس کھیل کا حصہ اس بری طرح بن جاؤں گی کہ میری اپنی زندگی کی خوشیاں مجھ سے روٹ جائیں گی۔ میری کوکھ تو خالی تھی، مجھے اپنی زندگی میں ایک مکمل انسان چاہیے تھا جس کا مقصد اپنی ماں کو خوش کرنا نہیں بلکہ میرے ساتھ زندگی بتانا ہو۔ اور پھر جب ہم پورے 1 سال بعد نجیب کی ماں کے گھر گئے تو گھر کا ماحول بدلا ہوا تھا۔ نجیب نے خود کو پہلے کی طرح کر لیا، وہ اپنا بھرم قائم رکھے ہوئے تھا، جبکہ میری ساس نے سب کو بتا دیا ایک پوتا پیدا ہوا ہے، لیکن اس سب میں میرا دم گھٹ رہا تھا۔ میں نجیب کی حقیقت سب کے سامنے لا کر اسے شرمندہ بھی نہیں کرنا چاہتی تھی اور اپنی زندگی بھی برباد نہ کرنا چاہتی تھی۔ ایک دن میں نے خاموشی سے نجیب کی وہ سونے کی حویلی چھوڑ دی، کیونکہ میں وہاں خوش نہیں تھی۔ عورت کو زندہ رہنے کے لیے دولت کے علاوہ ایک خاندان کی ضرورت ہوتی ہے۔ نجیب نے مجھ سے یہ تو کہا تھا کہ میں ساری زندگی بھی اس کے ساتھ رہوں تو وہ مجھے ایک بیوی کی طرح عزت دے گا، معاشرے میں میرا مقام ہوگا، لیکن میں یہ زندگی گزارنا نہیں چاہتی تھی۔ اب میں کسی اور سے شادی کرنا چاہتی ہوں، اپنا گھر بسانا چاہتی ہوں، لیکن میں نے نجیب سے طلاق بھی نہیں لی کیونکہ میں اپنے گھر والوں سے بہت دور ہوں۔ آپ کے خیال میں اگر میں کسی اور شخص سے نکاح کروں
तो क्या नजीब से तलाक लिए बगैर मेरा ये निकाह जायज़ होगा या नहीं, क्योंकि नजीब की हकीकत कुछ और थी। मुझे आपकी राय का इंतज़ार रहेगा।